अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के शो में वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और आप सबका आज का दिन बहुत अच्छा गुजरेगा। सो जनाब, शो के आगाज़ में हमेशा की तरह सबसे पहले हम मौसम की बात करना चाहेंगे, बिकॉज़ मोस्टली जो लोग होते हैं वो वेदर अपडेट जो है वो सबसे पहले जानना चाहते हैं कि आज जो है या आने वाले दिनों में मौसम कैसा रहने वाला है। वैसे फॉग के हवाले से प्रेडिक्शन तो यही है कि फॉग का ये जो सिलसिला है वो अगले 3 से 4 रोज़ तक बरकरार रहेगा, लेकिन एक्चुअली में आज लाहौर का मौसम कैसा रहने वाला है ये हमारे साथ शेयर करेंगी हमारी कॉरेस्पॉन्डेंट मुबीन बशीर। मुबीन, बताइएगा आज कैसा रहने वाला है लाहौर का मौसम। बात की जाए शहर लाहौर के मौसम की तो शदीद सर्दी का राज जो है वो अभी भी बरकरार है। सुबह और शाम के वक्त शदीद सर्दी जो है वो देखने में आती है, जबकि दोपहर के वक्त सूरज के निकलने की वजह से मौसम काफ़ी खुशगवार हो जाता है। अगर हम आज दर्जा हरारत की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा जो दर्जा हरारत है वो 11 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है और जो कम से कम दर्जा हरारत है वो 6 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। शहर में आज ठंडी यखबस्ता हवाएँ चल रही हैं। हवाएँ जो हैं वो 3 किलोमीटर फी घंटा के रफ्तार से चल रही हैं। हवा में अगर नमी के तनासुब की बात की जाए तो 90% रिकॉर्ड किया गया है। धुंध ने भी पूरे शहर को थैंक यू सो मच मुबीन, हमें वेदर के हवाले से अपडेट कर रही थी। इसके साथ साथ बारिशों के हवाले से प्रेडिक्शन ये है कि बाय द एंड ऑफ दिस मंथ एंड द स्टार्ट ऑफ द नेक्स्ट मंथ जो है वो बारिशें जो वो हैं वो एक्सपेक्ट की जा रही हैं। सो लेट्स सी, बारिशें होना वैसे ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि हम मुख्तलिफ अगर लोगों को देखें सो लोग जो हैं, इवन बच्चे जो हैं वो ऑब्वियसली इस सर्दी की वजह से बहुत सी बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। खुश्क सर्दी जो है वो पड़ रही है, बल्कि नमूनिया जो है वो बहुत से बच्चों को मुतासर कर रहा है। सो अपनी भी सेहत का ख्याल रखें और बच्चों की लाजमी तौर पर हिफाजत को यकीनी बनाएं। मूविंग ऑन, आज की टॉप स्टोरीज़ की तरफ आएंगे। सबसे पहले आपके साथ शेयर करना चाहेंगे पाकिस्तानी अदाकारा अम्मारा चौधरी, जो कि शोबिज़ इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा हैं। बेशुमार ड्रामा सीरियल्स में अपनी अदाकारी के जौहर जो हैं वो दिखा चुकी हैं। इन्होंने कमर्शियल पायलट का लाइसेंस जो है वो हासिल कर लिया है। वैसे तो अपने ड्रामाज में जो इन्होंने अदाकारी के जौहर दिखाए और अपने फ़ैन्स के दिल जीते, इनका ख्वाब हमेशा से था कि ये कमर्शियल पायलट बने, इसका लाइसेंस जो है वो इनके पास हो। ऑलरेडी अगर हम बात करें सो प्राइवेट परवाज़ का लाइसेंस इनके पास मौजूद था, लेकिन ये कमर्शियल परवाज़ का लाइसेंस जो थी वो हासिल करना चाहती थी एंड नाउ शी हैज़ गॉट द लाइसेंस। इस हवाले से इन्होंने इंस्टाग्राम पर अपने मद्दाहों को आगाह किया कि वो अपनी बर्थडे का वेट कर रही थी ये ख़बर शेयर करने के लिए, और अब वो ये ख़बर शेयर कर रही हैं कि उन्हें कमर्शियल परवाज़ का लाइसेंस जो है वो मिल चुका है। अच्छा जी, आगे बढ़ेंगे। बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की हमारे पास एक वीडियो है जो हम आपके साथ शेयर करना चाहेंगे। अभी आप वीडियो में देख सकते हैं ये एक्सेलरेटर है, सबवे पर ये एक्सेलरेटर है जो कि नीचे की तरफ आ रहा है, और ये जो चूहा है ये मुसलसल कोशिश कर रहा है कि वो ऊपर की तरफ चढ़े, बट अगर कैमरे को जूम करके देखा जाए सो जनाब चूहे की ये तमाम कोशिशें जो हैं वो रायगा जा रही हैं और वो मुसलसल कोशिश कर रहा है। इस वीडियो को बहुत से लोगों ने एंजॉय किया। बेसिकली ये वीडियो जो है अमेरिका की है और लोगों ने इस पर बहुत ही दिलचस्प किस्म के तबसरे किए। ऑब्वियसली चूहा ऐसे कैसे जीत सकता, मेरे ख्याल में बेचारे की सारी ज़िंदगी जो है वो इसी में ही गुजर जाएगी कि एक्सेलरेटर जो है या एलिवेटर वो नीचे को आ रहा है और ये जो है ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहा है, और ऐसा ऑब्वियसली वो मुमकिन ही नहीं बना सकता। अच्छा जी, आखिरी स्टोरी की तरफ आएंगे और आपके साथ शेयर करना चाहेंगे। अमेरिका में एज़ वी ऑल नो हर साल एनुअली जो है मुख्तलिफ फिल्म फेस्टिवल्स का इनेकाद किया जाता है। अमेरिकन रियासत है यूटा, यहाँ पर मुल्क के सबसे बड़े फिल्म फेस्टिवल जिसमें से एक है सन डांस फिल्म फेस्टिवल। इसका आगाज़ जो है वो हो चुका है, जिसमें मुख्तलिफ लोगों ने शिरकत की, मुख्तलिफ सेलिब्रिटीज़ ने शिरकत की और यहाँ पर फ़लस्तीनियों के साथ मुकम्मल तौर पर इजहार यकजहती किया गया। लोगों ने हाथों में प्लेकार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे। इसके साथ साथ मुजाहरे में मारूफ स्टार मेलिसा बरीरा और इसके साथ साथ इंडिया मोरे भी शामिल थी। बेसिकली ये दोनों स्टार्स जो हैं, जब से अक्टूबर से फ़लस्तीन और इजराइल के दरमियान जंग का सिलसिला जारी है, सो फ़लस्तीन के हक़ में जो है ये आवाज़ बुलंद कर रही हैं और ऑब्वियसली अब भी मुकम्मल इस एहतजाज में पार्टिसिपेट किया गया और लोगों ने जो हाथों में प्लेकार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे उसमें फ़लस्तीन
خواتین کی آزادی اور نسل کشی بند کرو کے نعرے بھی obviously ڈسپلے کیے گئے تھے. سو یہ ایک احتجاجی مظاہرہ جو تھا وہ امریکہ میں ریکارڈ کروایا گیا فلم فیسٹیول کے دوران. سو یہ تھی ہماری آج کی ٹاپ سٹوریز. ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. ویل سی یو آفٹر دس شارٹ بریک. شو کا باقاعدہ آغاز کریں گے آج کے ہائی لائٹس کے ساتھ اور ہیلتھ اینڈ فٹنس سیگمنٹ کے ساتھ. سو اسٹے ود اس اینڈ گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ویورز آج کے شو کا باقاعدہ آغاز کریں گے آج کے ہائی لائٹس کے ساتھ. آج شو میں سب سے پہلے ہم بات کرنے جا رہے ہیں آسٹیوپوروسس پر. آسٹیوپوروسس ہے کیا اور یہ کیسے ہڈیوں کو متاثر کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ مزید آگے بڑھتے ہوئے ہم بات کریں گے پراطمینان زندگی کے لیے زندگی میں آنے والی تبدیلیوں کو خوشی سے ایکسیپٹ کرنا کتنا ضروری ہے. مزید آگے بڑھیں گے. شہر میں اسٹریٹ کرائم کی نان سٹاپ وارداتوں کا سلسلہ جاری ہے. وجوہ کے احاط کیا ہیں اور روک تھام کو کیسے ممکن بنایا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ملوائیں گے کشمالہ طلعت جو کہ اولمپک گیمز کے لیے کوالیفائی کرنے والی پاکستان کی پہلی خاتون شوٹر ہیں. اور آخر میں آپ سب کے ساتھ ہم شیئر کریں گے کہ آپ سب کا آج کا دن جو ہے وہ کیسا رہنے والا ہے. سو رائٹ ناؤ اٹس دا ہیلتھ اینڈ فٹنس سیگمنٹ جس میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں آپ سب کی صحت کی. آسٹیوپوروسس کی ویوز جب ہم بات کرتے ہیں بیسیکلی یہ ہڈیوں کا عارضہ ہے اور اس میں ہڈیاں جو ہیں وہ بھربھری ہو جاتی ہیں. اور obviously جب ہم کہتے ہیں کہ اس کی آئیڈینٹیفیکیشن یا ڈائگنوسس کیسے ہو سکتا ہے. سو نارملی ہڈیاں جو ہیں کسی بھی انسان کی وہ بہت زیادہ بھربھری ہو جانے کے ساتھ ساتھ ٹوٹ پوٹ کا شکار ہوتی ہیں. اگر ذرا سی کوئی چوٹ لگی ہے یا کوئی بھی انسان کوئی بھی انڈیویجول گرتا ہے سو امیجیٹلی اس کی وہ جو ہڈی ہے وہاں سے کریک ہو جاتی ہے, ٹوٹ جاتی ہے. نہ صرف یہ بلکہ جو لوگ آسٹیوپوروسس کا شکار ہوتے ہیں ان کو ہڈیوں میں چبھتا ہوا پنچنگ جس کو پین کہتے ہیں وہ بہت زیادہ فیل ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ نارملی یہ کہا جاتا ہے کہ ہڈیوں کا بھربھرا پن جو ہوتا ہے وہ ود ایجنگ جو ہے کسی بھی انسان میں اس کے سائنز اینڈ سمٹمز آنے لگ جاتے ہیں. جن لوگوں میں کیلشیم کی کمی ہوتی ہے, جن لوگوں میں وائٹامن ڈی کی کمی ہوتی ہے, وہ لوگ جو ہیں وہ آسٹیوپوروسس کا شکار ہوتے ہیں. بٹ واٹ آر دا ایکچوئل ریزنس اینڈ دا کازز اینڈ ہاؤ وی کین ایکچولی پریونٹ دس ڈیزیز, اس پر آج ہم بات کریں گے. میرے ساتھ شو میں موجود ہیں ڈاکٹر راجہ خرم اقبال. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. سو فرسٹ آف آل ہاؤ وڈ یو ڈیفائن آسٹیوپوروسس and what are the reasons behind this disease? السلام علیکم اینڈ تھینک یو. آسٹیوپوروسس جو ہے یہ ایک مرض ہے جس میں جینیٹکس کا ایک مین رول ہے جسٹ لائک اینی ادر ڈیزیز. اس کے بعد ایج کا فیکٹر بہت ضروری ہے اور اینڈ جینڈر کا, کہ فیمیلس کو عموماً زیادہ ہوتی ہے میل کی نسبت. یو ہیو لائک 20% آف فیمیل ابو 50 ایئرس آفٹر مینوپاز گیٹ اٹ, اور جو مرد حضرات ہیں ان میں آئی تھنک اٹس لائک 5% اوور 50. ایج کا فیکٹر ریلیونٹ ہے. اور اگین نیوٹریشن بہت ریلیونٹ ہے کہ جیسے آپ کی جو ہڈیاں ہیں ایکچولی وہ آپ کا جیسے گھر کا ستون ہوتا ہے اس طرح یہ بھی آپ کے جسم کا ستون ہے. تو جس میں آپ نے جیسے آپ جب ستون بلڈنگ کا بناتے ہیں تو اس میں کنکریٹ رکھتے ہیں, اسٹیل رکھتے ہیں, بجری ڈالتے ہیں. اس سے جب ہڈیاں بن رہی ہوتی ہیں یا ان کو ڈیولپمنٹ چاہیے تو ان کو بھی ساری نیوٹریشن پوری چاہیے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کیلشیم جیسے آپ نے کہا وٹامن ڈی ایبزورب کرنے کے لیے کیلشیم کو, تاکہ وہ جو ان کے برکس ہیں وہ بنتے رہیں. تو اس کے ساتھ اس میں جو ہوتی ہیں اب ہماری ہڈیوں میں 2 ٹائپ کی سیلز ہوتی ہیں. یو ہیو ون اوسٹیوبلاسٹ جو بلڈ کرتی ہیں ہڈیاں, اینڈ یو ہیو دیز اوسٹیوکلاسٹس جو ان کو ریڈیوس کرتی ہیں. تو ان کا آپس میں ایک مس میچ چلتا رہتا ہے تھرو آؤٹ دا لائف. اینڈ اوسٹیوبلاسٹ جو ہے وہ ایکٹیو ہوتے ہیں وین یو آر ایکٹیو, جب آپ کی ہڈیوں پہ کسی قسم کی مطلب ریسسٹنٹ آئے, آپ باڈی استعمال کریں, دین اوسٹیوبلاسٹ اسٹیمولیٹس دین اینڈ اوسٹیوکلاست بریکس ڈاؤن. اور اگر آپ بالکل ہی مطلب انیکٹیو ہو جائیں دین اوسٹیوکلاست اسٹارٹ ریڈیوسنگ دا بون ماس. اینڈ وائی آفٹر مینوپاز کی عورتوں کے اندر جو ایسٹروجن ہوتی ہے وہ ریڈیوس ہو جاتی ہے آہستہ آہستہ جب تک کہ مینوپاز کے نزدیک آتے ہیں, اور اوسٹیوکلاست کو ایسٹروجن بلاک کرتا ہے.
So these are main reasons for osteoporosis. اچھا دیکھیں آپ نے بتا دیا کہ خواتین میں جب مینوپاز کے قریب ہوتی ہیں یا اس کے بعد آسٹیوپوروسس جو ہے وہ بہت زیادہ کامن ہوتا ہے کیونکہ ایسٹروجن جو ہے وہ کم بن رہا ہوتا ہے. مردوں میں یہ اتنا کامن نہیں ہے لیکن نارملی یہ کہا جاتا ہے کہ ہر 3 میں سے 1 عورت جو ہے وہ آسٹیوپوروسس کا شکار ہوتی ہے. مردوں کی اگر ہم بات کریں تو ہر 5 میں سے 1 مرد جو ہے وہ آسٹیوپوروسس کا شکار ہوتا ہے. واٹ آر دا انیشیل سائنز اینڈ سمپٹمز وین اے پرسن از ہیونگ اور سفرنگ فرام آسٹیوپوروسس؟ جیسے آپ نے بھی آغاز میں کہا ہے کہ جو پین ہوتی ہے سم ہاؤ ہوتی ہے لیکن موسٹ آفٹن osteoporosis is diagnosed when you get a fracture. We have these low energy traumas and high energy traumas. High energy like you have speed اور آپ گرتے ہیں کسی اونچائی سے یا کسی اسپیڈ میں دیٹس, اور لو انرجی ٹراما ہوتا ہے کہ آپ اپنی ہائٹ سے گر کے نا آپ کو فریکچر ہو جائے. تو عموماً فریکچر ہونے کے بعد آسٹیوپوروسس کا پتہ لگتا ہے, لیکن اگین میڈیسن میں عموماً وی پریفر ٹو پریونٹ اے ڈیزیز. اٹس بیٹر ٹو پریونٹ اے ڈیزیز دین اسٹارٹنگ ٹریٹمنٹس, کیونکہ وہ ٹائم بھی لگتا ہے, وہ آپ کا خرچہ بھی ہوتا ہے. اور اسی لیے جو آپ پروگرام آج کریں اس میں ہم پریونشن کی میں بات کر رہا ہوں کہ دیٹس مور امپورٹنٹ. لائک واٹ کین وی ڈو دیٹ. آف کورس ایجنگ از اے فیکٹ آف لائف, کہ ایجنگ کو ساتھ ساتھ ہم اپنے آپ کو کس طرح فٹ رکھیں تاکہ ہمارے اندر یہ جو آسٹیوپوروسس کے سمٹمز نہ, یا تو آسٹیوپوروسس کم ہو جائے یا بالکل ہی اس کو اوائڈ کیا جائے. تو اس کے دا مین تھنگ یو کین ڈو ٹو ایکچولی پریونٹ اٹ از ایکچولی گڈ ڈائٹ اینڈ ایکٹیو لائف اسٹائل. فزیکل ایکٹیویٹی از ویری امپورٹنٹ. بالکل ٹھیک. لیکن جب میں اس مرض کی بات کروں آسٹیوپوروسس کی, نارملی اس مرض میں ہڈیاں جو ہیں وہ کیسے متاثر ہونا شروع ہوتی ہیں؟ یا اس کی ایک مثال ایسے کر لیں جیسے آہستہ آہستہ جب میں نے آپ کو بتایا جو آسٹیوکلاس شروع ہوتے ہیں وہ ہڈیوں کو نا بریک ڈاؤن کرنا شروع کرتے ہیں. تو آہستہ آہستہ یہ جیسے آپ کو پتہ ہے نا ہنی کمب, اس کی طرح یہ ہو جاتے ہیں ایک چھلے کی طرح, ٹھیک ہے. تو پھر وہ اسپونجی ہو جاتی ہیں کافی, تاکہ ان کے اندر وہ پاور نہیں رہتی. لائک دا ایگزامپل آئی گاٹ اباؤٹ دا اسٹون جو ہوتا ہے کسی بھی مطلب بلڈنگ کا, اس کے اندر جب کھوکھلا پن ہو جائے تو ہلکی سی بھی ٹھوکر سے وہ ٹوٹ سکتا ہے اور وہ اپنا خود کا وزن برداشت نہیں کر سکتی. اینڈ دا سیور تھنگ از دیٹ آسٹیوپوروسس ایک ایسا ڈیزیز بنتا ہے جس کے ساتھ آپ نے زندگی گزارنی پڑتی ہے. دین وین یو گیٹ دا ڈیزیز دین وی گو ٹو دا سمپٹوم ریڈکشن. تو اس میں عموماً یہ ہوتا ہے کہ بندے کو پتہ لگ رہا ہوتا ہے, آہستہ آہستہ قد چھوٹا ہونے لگ پڑتا ہے. لائک آف اسمال فریکچرز درد شروع ہوتے ہیں. اینڈ جو سب سے سفید جو میں نے اپنی کلینکل پریکٹس میں دیکھا ہے کمپریشن فریکچرز, جو آپ کے ویٹیبرا کے اندر ایک دم سے پورا تک کریک پڑ جاتا ہے, اور وہ اتنے پینفل ہوتے ہیں کہ یور لائف از ایکچولی ہیو نو other reason than healing these pains. So that's why it's really important that آج کے پروگرام میں بتا رہے ہیں کہ osteoporosis کو پریونٹ کرنا سب سے ضروری ہے. You have to start very early age, especially with this diet, جس میں آپ کا ڈائٹری جو اپنا دودھ, چیز, اپنا گرین جو آپ کی ویجیٹیبلس ہیں وہ بہت ضروری ہیں. Then you have this physical activity, اور اس کے ساتھ ساتھ other like پوری نیند ہونا, ایکٹیو لائف اسٹائل بیسیکلی جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. پریونشن پر ہم آگے چل کر بھی بات کریں گے. ویسے نارملی ایک چیز کہی جاتی ہے کہ جب خواتین 30 ایئرس یا 30 پلس ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہیں, ایج جو ہے وہ 30 سے زیادہ ہو جاتی ہے, تو نارملی خواتین جب یورین پاس کرتی ہیں تو اس میں ان کے کیلشیم جو ہے وہ نکلتا ہے. سو ایوری ویمن ہو از آف ایج 30 اور ہو از ابو 30 مسٹ اسٹارٹ کنزیومنگ دا کیلشیم سپلیمنٹس ڈیورنگ دس ٹائم پیریڈ. از اٹ سو کہ بائی پاسنگ دا یورینیشن میں جو کیلشیم جو ہے وہ ایکسکریٹ آؤٹ ہو رہا ہوتا ہے باڈی سے؟ نو دا تھنگ از دیٹ کہ کیلشیم کے ایک ہوتا ہے نا, وی ہیو سم انٹرنیشنل گائیڈ لائنس جن پہ انہوں نے ہر ملک کا اپنا ہوتا ہے. کہ جو انٹرنیشنل ہوتا ہے اس میں ہوتا ہے کہ آپ نے کتنا کیلشیم کنزیوم کرنا ہے, اور وہ ایج کے حساب سے وہ گائیڈ لائنس ہیں. سو جو 30 سے پلس ہے نا, آئی تھنک اٹس الاؤڈ اراؤنڈ 1100 to 1200 ملی گرام کیلشیم ڈیلی کنزیوم کرنا ہے. اس میں آپ سپلیمنٹس بھی لے سکتے ہیں آف کورس. اگر آپ کہتے ہیں کہ مجھ سے دودھ نہیں پینے ہوتا, چیز نہیں کھانے ہوتا یا یہ سب, دین یو کین آلسو یوز سپلیمنٹس فار کیلشیم. تو اس میں ہے کہ آف کورس وین یو گیٹ ریڈکشن آف ایسٹروجن لائک دیٹ, بٹ ان سچ میٹر وی ڈونٹ میجر کیلشیم in urine to diagnose osteoporosis actually. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں ہر بیماری جو ہوتی ہے وہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ کسی ایج گروپ کو جو ہے وہ ٹارگٹ کر رہی ہوتی ہے, کسی خاص ایج گروپ میں وہ زیادہ کامن ہوتی ہے. وین وی ٹاک اباؤٹ دس ڈیزیز آسٹیوپوروسس, کس ایج گروپ میں دس از ایکچولی ویری کامن, کس ایج گروپ میں جو ہے یہ زیادہ دیکھنے میں آتا ہے؟
50+. 50+ में ये ज़्यादा देखने में आता है. अच्छा, इसके साथ साथ एक और ये चीज़ कि इसको ये कहा जाता है कि जिन लोगों में कैल्शियम एंड विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है वो ऑस्टियोपोरोसिस का ज़्यादा शिकार होते हैं. इज़ इट सो कि कैल्शियम एंड विटामिन डी की जो डेफिशिएंसी है दिस विल लीड टुवर्ड्स दिस डिजीज़ ऑस्टियोपोरोसिस? यस, इट्स जो कैल्शियम है ना वो एक ब्रिक के आपकी हड्डियों में ना, जैसे आपको मैं बताया, जो एक होती है कोलाजन और उसके साथ होते हैं मिनरल्स जिसमें कैल्शियम आता है. तो वो एक किस्म की ब्रिक्स चाहिए, लेकिन ब्रिक्स को हड्डियों तक पहुंचाने के लिए या आपके डाइजेस्टिव सिस्टम से उसको अब्जॉर्ब करने के लिए आपको विटामिन डी चाहिए. सो दैट्स व्हाई यू नीड कैल्शियम एंड विटामिन डी टू एक्चुअली प्रिवेंट ऑस्टियोपोरोसिस. बिल्कुल ठीक. अच्छा, इस सब के साथ साथ कभी कभी ऐसे होता है कि मुख्तलिफ बीमारियां आती हैं लेकिन हम लोग जो हैं वो उनको बड़ा इजी ले रहे होते हैं, या हमारे यहाँ पर तो पाकिस्तान में एक और ट्रेंड है कि ओवर द काउंटर्स आपको बहुत ज़्यादा मेडिसिन जो हैं वो मिल रही होती हैं. यू जस्ट गो टू द फार्मासिस्ट, यू जस्ट टेल देम द इशू एंड दे विल प्रेस्क्राइब सम मेडिसिन. डॉक्टर्स के पास जाने से हम लोग वैसे ही जो है वो कतराते हैं, घबराते हैं. आई डोंट नो कि इसके पीछे रीजंस क्या है. अगर ऑस्टियोपोरोसिस के इलाज को डिले किया जाए या इसका ट्रीटमेंट बर वक्त ना करवाया जाए, व्हाट कैन बी द कॉन्सिक्वेंसेस, व्हाट आर द कॉन्सिक्वेंसेस? The most severe consequence is that you get fractures. You know, you have this hip fracture. Hip fracture के बाद आपकी जो mortality rate होता है, death rate होता है, it's 50%. You know, that's big. And then these compression fractures that give you pain that you just cannot live with actually. They are really hard to bear. तो फिर उसके साथ आपने एक्स्ट्रा पेन किलर्स खाने और रियली स्ट्रॉन्ग ताकि आपको पेन रिलीफ हो. सो इसलिए कि उस अच्छा, जब हम प्रिवेंशन की बात करते हैं, आई एम जस्ट लेफ्ट विद द 2 मिनट्स, लास्ट 2 मिनट्स, तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगी प्रिवेंशन में डाइट का एक बहुत अच्छा रोल है, इसके साथ साथ एक्टिव लाइफस्टाइल, द फिजिकल एक्टिविटी, गुड साउंड स्लीप. अगर हम इसकी बात करें, साउंड स्लीप एक्चुअली इन चीज़ों का बड़ा रोल है. व्हाट आर द रेस्ट ऑफ द फैक्टर्स दैट प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन प्रिवेंटिंग दिस डिजीज़ ऑस्टियोपोरोसिस? और कौन से फैक्टर्स हैं, यानी इसमें कैल्शियम सप्लीमेंटेशन, विटामिन डी की सप्लीमेंट्स, इस तरह की चीज़ें जो हैं वो कितना अहम रोल प्ले करती हैं और उनको किस अंदाज में अपनी लाइफस्टाइल में इनकॉर्पोरेट करना चाहिए? इट्स रियली एसेंशियल. जैसे कहा कि आपको जो डाइट होनी चाहिए ये इसमें बहुत वाइड किस्म की होनी चाहिए. इसमें आपके प्रोटीन्स होनी चाहिए, कार्बोहाइड्रेट होनी, फैट होनी चाहिए. एंड अगेन दिस सप्लीमेंट्स, यू नो, हमारे मुल्क में लाइक हेयर इन पाकिस्तान विटामिन डी इज़ ईजी एक्सेसिबल बाय द सन, अल्हम्दुलिल्लाह. And in other countries like I live in Norway, I'm a doctor in Norway, there we don't have sun half of the year. So there everyone actually take vitamin D to like this prevent osteoporosis. So it's really important. And again एक और बात भी आपने भी बात की ओवर काउंटर जो दवाइयों की, कि कई दवाइयों के साइड इफेक्ट है. लाइक इन पाकिस्तान कंसिडर टू अदर कंट्रीज लाइक यूरोप फॉर एग्जांपल, यू कांट गेट मेडिसिन ओवर द काउंटर. बहुत ज़्यादा यहाँ पे कोर्टिसोल इस्तेमाल होता है, ठीक है, अपना प्रेडनिसोलोन वगैरह, डेक्सामेथासोन वगैरह जो लोग वैसे जाके टीका लगवाते हैं, उससे ऑस्टियोपोरोसिस बनता है आपका. उसके बाद ये जो होते हैं PPIs जैसे राइसेक, एसोमेप्राजोल, पोंटोप्राजोल वगैरह, इनसे भी आपको ऑस्टियोपोरोसिस होती हैं. और भी कुछ ऐसी मेडिसिन होती हैं जिनके साइड इफेक्ट्स भी ऑस्टियोपोरोसिस होते हैं. एंड देन यू कैन एनहांस नो लाइक योर डिजीज बाय टेकिंग मेडिसिन विदाउट नोइंग द एक्चुअली साइड इफेक्ट्स ऑफ फॉर एग्जांपल ऑस्टियोपोरोसिस. बिल्कुल ठीक हो गया. और इस सब में अगर हम प्रिवेंशन की बात करें सो डाइट का बहुत अहम रोल है. डाइट जिसमें आप कैल्शियम और विटामिन डी जो है वो ऑब्वियसली वो शामिल हों. इस सब के साथ साथ फिज़िकल एक्टिविटी, और ना सिर्फ ये बल्कि साउंड स्लीप जो है वो बहुत ज़्यादा जो है अहम किरदार अदा करती है. और एक और चीज़ जिस पे मैं बहुत ज़्यादा बिलीव करती हूँ कि जैसे जैसे आप आगे ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं, एजिंग प्रोसेस ऑब्वियसली इट्स समथिंग वेरी नेचुरल. 30 एंड 30+ आपको अपने कैल्शियम लेवल्स जो हैं या विटामिन डी लेवल्स, इनको चेक करवाना चाहिए. स्पेशली अगर हम आफ्टर एवरी 6 मंथ्स बात करें और किसी प्रॉपर मुस्तनद डॉक्टर, डाइटिशियन से रेकमेंड करवा के कैल्शियम सप्लीमेंट्स, विटामिन डी के सप्लीमेंट्स अपने डाइट में लाजमी तौर पर इनकॉर्पोरेट करने चाहिए. बिकॉज जब आप 50s में पहुँचें सो आपने अपनी हिफाजत पहले से ही की और आपके लिए इसके जो ख़तरात हैं वो मिनिमाइज़ हों और आप उससे ज़्यादा मुतासर ना हो. बट थैंक यू सो मच डॉक्टर राजा खुर्रम फॉर बीइंग विद अस इन गुड मॉर्निंग लाहौर. व्यूअर्स, अभी एक ब्रेक, विल सी यू आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, जब हम खुशी की बात करते हैं खुशी जो है इसकी डेफिनेशन हर इंसान के लिए एक तो मुख्तलिफ होती है, लेकिन अगर हम खुश रहने की बात करें इस पूरी दुनिया में शायद ही कोई ऐसा इंसान आपको मिले जो खुश ना रहना चाहता हो। हम सब जो है वो खुश भी रहना चाहते हैं, हम मुतमईन भी रहना चाहते हैं, और हम एक सेंस ऑफ फुलफिलमेंट जो है वो अपने अंदर फ़ील करना चाहते हैं। बट होता क्या है कि ज़िंदगी में जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे होते हैं, ज़िंदगी के लम्हात को गुजार रहे होते हैं, बेशुमार हमारी ज़िंदगी में ऐसे मौके आते हैं जब हमें मुख्तलिफ़ तब्दीलियों का सामना करना पड़ता है। हो सकता है हम जहाँ रह रहे हों अब हमारी वो जगह तब्दील हो रही हो, हमारा वर्क प्लेस जो है वो तब्दील हो रहा हो, हमारा वर्क एनवायरनमेंट जो है वो तब्दील हो रहा हो, या हमारी कंपनी चेंज हो रही हो, या हम एक मुल्क से दूसरे मुल्क में शिफ्ट हो रहे हो, कुछ ना कुछ तब्दीली हमारी ज़िंदगी में आ रही हो। लेकिन हम में से बहुत से लोग जो ऐसे हैं वो इन तब्दीलियों को मेंटली एक्सेप्ट नहीं कर पाते, मायूसी का शिकार होते हैं, डिसअपॉइंटमेंट का शिकार होते हैं। अपने अंदर एक वो जो सेंस ऑफ फुलफिलमेंट है वो हम एक्चुअली में फ़ील नहीं कर रहे होते, जिसकी वजह से हमारे जो दिन और रात हैं वो बहुत ही ज़्यादा बुरे गुजरना शुरू हो रहे होते हैं। खुशी के असल मायने क्या हैं? हम सब ज़िंदगी में हकीकी तौर पर खुश कैसे रह सकते हैं? अपने आसपास के सराउंडिंग्स में हम खुशियाँ कैसे ढूंढ सकते हैं? प्लस हमारी ज़िंदगी में जो तब्दीलियाँ आ रही होती हैं, जो कि ऑब्वियसली विद द पैसेज ऑफ टाइम जैसे जैसे ज़िंदगी में हम आगे बढ़ेंगे, ज़िंदगी में आगे गुजरेंगे, वो चेंजेस जो हैं वो मैंडेटरी हैं। हर इंसान को इस ट्रांजिशन से गुजरना पड़ता है, इन चेंजेस से गुजरना पड़ता है, और ऑब्वियसली उनको एक्सेप्ट करना पड़ता है। लेकिन जब हम इन चेंजेस को एक्सेप्ट नहीं कर रहे होते तो हम बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा डाउन हो जाते हैं। इन चेंजेस को एक्सेप्ट करना एक सेटिस्फैक्ट्री ज़िंदगी गुजारने के लिए हाउ मच दिस इज़ एक्चुअली इम्पॉर्टेंट, इस सब पर आज हमने बात करनी है। मेरे साथ शो में मौजूद हैं साइकोलॉजिस्ट हैं अली अजमल। अली, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। सबसे पहले जब मैं खुशी की बात करती हूँ, व्हाट इज़ हैप्पीनेस टू यू? खुश रहने के जो मायने हैं आपके नज़दीक वो क्या है? देखिए जी, जहाँ तक खुशी की बात है, अगर हम इसको खुशी को साइंटिफिक टर्म में डिफ़ाइन करें तो खुशी एक सेटिस्फेक्शन की स्टेट को कहते हैं। यानी कि अगर कोई शख्स एक ख़ास लेवल तक सेटिस्फाइड है अपनी लाइफ से, अपने रिलेशनशिप से, अपने प्रोफेशन से, यानी कि ओवरऑल अगर कोई शख्स एक ख़ास हद तक सेटिस्फाइड है तो उसको हम खुश कहते हैं। ये एक साइंटिफिक डेफिनेशन है। अब अगर बात करें कि जैसे कि हर शख्स के लिए खुशी के मतलब अलग अलग होते हैं, ऑब्वियसली देखें हर शख्स की सेटिस्फेक्शन के लेवल और सेटिस्फेक्शन की चीज़ें मुख्तलिफ होती हैं। अब कोई एक शख्स हो सकता है किसी एक चीज़ में सेटिस्फाइड हो और दूसरा शख्स किसी दूसरी चीज़ में सेटिस्फाई हो। तो आम तौर पे जो खुशी का एहसास होता है, जो खुशी की फीलिंग्स होती हैं, वो हमेशा सब्जेक्टिव होती हैं कि किसी के लिए किसी चीज़ का क्या मतलब है। एक तो ओवरऑल हो गया, हम अगर सबके लिए डेफिनेशन करें खुशी की कि एक सर्टन लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन, मुतमिन होना। लेकिन मुतमिन कैसे होते हैं हम, वो हर शख्स की अपने अपने मिजाज पे डिपेंड करता है, अपने अपने जो उसकी एक्सपेक्टेशंस हैं या जो वो लाइफ से चाहता है। तो खुशी हमेशा एक सब्जेक्टिव चीज़ है। अब इसमें दूसरी चीज़ एक ये होती है कि खुशी जो है वो हमेशा इंसान के अंदर होती है, क्योंकि आम तौर पे आप देखें कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जिनके पास बज़ाहिर बहुत कुछ भी है और उनकी लाइफ ठीक चल रही है, लेकिन बहरहाल वो खुश नहीं है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो शायद ऐसे लोग भी हैं इस दुनिया में कि जिनके पास कोई बहुत ज़्यादा कुछ ऐसी चीज़ें नहीं हैं, लेकिन फिर भी वो एक हद तक मुतमिन है। तो मुतमिन होना और थोड़ा सा ग्रेटिट्यूड होना, ये खुश होने के लिए बहुत ज़रूरी है, और ये हमेशा इंसान के अंदर होता है। आम तौर पे लोग अक्सर बाहर मटेरियल्स में खुशी ढूंढते हैं, ऐसी बात नहीं है। और जहाँ तक एक इंसान की इंडिविजुअल खुश होने की बात है, तो इसमें देखें कि हर शख्स को अपने बारे में थोड़ी सी सेल्फ रियलाइजेशन होनी चाहिए कि मैं किस तरह का हूँ, लाइफ से क्या चाहता हूँ और मैं किस तरह से खुश रह सकता हूँ। और अगर किसी को ये सेल्फ रियलाइजेशन हो गई तो ऑब्वियसली फिर हमें वैसे काम करने चाहिए जिसकी वजह से हम अपनी लाइफ में खुशी और हैप्पीनेस लेके आएँ। और यहाँ तक देखिए, जहाँ तक हैप्पीनेस की बात है ना, आम तौर पे ये एक थोड़ा सा हमने निगलेक्ट किया हुआ फैक्टर है। होता ये आम तौर पे कि हैप्पीनेस सिर्फ एब्सेंस ऑफ पेन नहीं होती।
हैप्पीनेस एक सेंस ऑफ प्लेजर भी होती है कि एक तो पेन, अच्छा बाय द वे फिर जीरो पेन पॉसिबल भी नहीं है, हर एक की लाइफ में कुछ ना ऑब्वियसली ये कुछ। ज़िंदगी है, इसमें उतार चढ़ाव आते हैं, अच्छा वक्त भी आता है, बुरा वक्त भी आता है, लेकिन कभी कभी ऐसे होता है, आप जो कह रहे हैं खुशी हमारे अंदर है, इसमें कोई शक नहीं कि खुशी हमारे अंदर ही है, लेकिन ऑब्वियसली खुशी आपके रिश्तों में भी होती है, खुशी आपके हालात में भी होती है। अगर आपके पास एक अच्छी नौकरी है तो खुशी उस चीज़ में भी है। अब जैसे ही आपकी कोई एक चीज़ डिस्टर्ब होगी, कोई प्यारा आपका आपसे बिछड़ गया, कोई आपका बड़ा, आप जिससे मोहब्बत करते हैं, हो सकता है कि वो किसी दूसरे मुल्क चला गया हो, वहाँ सेटल होने के लिए चला गया हो, आपकी पसंदीदा जॉब हो लेकिन समहाउ आपको वो क्विट करनी पड़ी हो, आप फॉर द टाइम बीइंग खुश नहीं रह सकते। आपकी ज़िंदगी में ट्रांजिशंस आ रहे हैं, आपकी ज़िंदगी में वो चेंजेस आ रहे हैं। हम कैसे अपने आप को कायल करें, राज़ी करें कि हमने इन चेंजेस को एक्सेप्ट करना है, एंड वी हैव टू गेट आवरसेल्व्स फेमिलियर विद दिस काइंड ऑफ चेंज। हाउ कैन वी मेक दिस पॉसिबल? जी बिल्कुल, ये बड़ा एक रेलिवेंट क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहले बात तो ये है कि जो खुशी की एक स्टेट है तो ये तो कॉन्टीन्यूस तो रह नहीं सकती। अगर हम कहें जी हर इंसान एक ख़ास हद तक हर वक्त खुश ही रहे तो फिर तो खुशी के मतलब ही ख़त्म हो जाएंगे। आप इस चीज़ को देखें कि ज़िंदगी में परेशानी है, गम है, कोई मसला है तो खुशी है। अगर ये चीज़ें ही नहीं हैं, अगर कोई गम नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, कोई मसले मसाइल नहीं है, तो फिर तो खुशी है ही नहीं, क्योंकि फिर तो एक ही स्टेट में रहेंगे, उसको हम महसूस ही नहीं कर सकते। अब जो दूसरी बात ये है कि जैसे अगर लाइफ में चेंजेस आ रहे हैं तो उसमें ऑब्वियसली थोड़ी बहुत तो हमें उसकी वजह से लाइफ में चेंजेस की वजह से स्ट्रेस हो जाती है, जो कि ऑब्वियसली हमारी खुशी में थोड़ी सी एक रुकावट होती है। लेकिन एक चीज़ ये हमने समझ लेनी है कि इस ज़िंदगी में, उस दुनिया में कोई चीज़ भी कांस्टेंट नहीं है। अगर इंसानी ज़िंदगी में कोई चीज़ कांस्टेंट है, कोई मुसलसल चलती जा रही है, किसी चीज़ का तसलसल है, तो वो है चेंज का। चेंज इंसान की लाइफ का एक बहुत ही खूबसूरत चीज़ है और ये एक कांस्टेंट है। ऐसा नहीं हो सकता मेरा कल का दिन और आज का दिन एक जैसा नहीं हो सकता। हमारा आने वाला जो कल का दिन है वो आज के दिन से मुख्तलिफ होगा। हो सकता है कि बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस ना आए, लेकिन बहरहाल थोड़ी बहुत चेंजेस लाइफ में हमारे एक एक दिन में भी आती रहती हैं। तो हमने सबसे पहले इस चीज़ को एक्सेप्ट करना है कि चेंज है तो ज़िंदगी है, चेंज है तो खुशी है। लेकिन अगर वो चेंज हमारी मर्ज़ी का नहीं है, हमारा हमें अपसेट कर रहा है, हो सकता है मेरी पिछली जॉब बहुत अच्छी हो लेकिन जो मुझे अब जॉब मिली है शायद कम पैसों पर मिली हो, शायद अभी मैं वहाँ पर लोगों के साथ फेमिलियर नहीं हुई, इस किस्म के चेंज को एक्सेप्ट करना इट्स अ ह्यूज चैलेंज। हम इस चैलेंज के साथ डील कैसे कर सकते हैं? जी बिल्कुल, ये चैलेंज तो है कि ऑब्वियसली जब हम फेमिलियरिटी का बड़ा मसला हो जाता है कि इवन के एक सिचुएशन में समझ लें कि किसी को कोई बेटर जॉब भी मिल गई, आपका तो ये था ना क्वेश्चन कि उससे ज़रा कम जॉब, लेकिन लेट सपोज कोई बेटर इन्वायरमेंट भी मिल गया, तब भी हमारी इंसानों की एक आदत बन जाती है पिछले माहौल के साथ, लोगों के साथ वाबस्तगी हो जाती है। उनको छोड़ते हुए बहरहाल हम थोड़ी बहुत एक पेन तो फील करते हैं। अब बात यह है जी कि ये जो कुछ ऐसी ज़िंदगी में कुछ पेन्स होती हैं, कुछ ज़िंदगी के ऐसे गम होते हैं कि जिनको हमें एक्सेप्ट करना चाहिए कि ये होना ही है। जब हम एक्सेप्ट कर लेते हैं ना चीज़ों को, तो तब चीज़ें ज़रा बियरेबल भी हो जाती हैं। प्रॉब्लम ये होती है कि जब हम चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करते, हम डिनाइल में चले जाते हैं, कोई डिफेंस मैकेनिज्म यूज़ करना शुरू कर देते हैं। तो किसी को भी जब ऐसी सिचुएशन है तो ये आप समझे कि ये ज़िंदगी का एक बड़ा खूबसूरत चैप्टर था, एक बाब था। अब लाइफ आपसे डिमांड कर रही है मूव ऑन होना, कि आप आगे जाएं, आगे जो लाइफ के अगले वंडर्स हैं, जो प्लेयर्स हैं, जो खुशियां हैं ज़िंदगी की, वो आपका इंतज़ार कर रही हैं। एक तो रियलाइजेशन, और दूसरा थोड़ा सा माइंडसेट हमने इस तरह से चेंज करना है कि मैंने पिछले इन्वायरमेंट में, अपनी जॉब में या रिलेशनशिप में या किसी भी तरह से मैंने बड़ा अच्छा टाइम गुजारा, अब इट्स अ टाइम टू मूव ऑन। और उसमें ज़रा थोड़ा सा ऑप्टिमिस्टिक होना है कि 2-3 दिन थोड़ा सा हमें वाबस्तगी ख़त्म करते करते चीज़ों से, जगहों से फ़र्क लगेगा, कुछ हम फील करेंगे, लेकिन जब हम इस तरह से महसूस करेंगे ना कि अब लाइफ मुझसे ये डिमांड कर रही है, अब मैनी वंडर्स आर कमिंग, बहुत सारी खुशियां हैं आगे, मैं आगे कुछ बेटर एक्सेल कर लूंगा या कर लूंगी, तो तब हम इस चेंज So I think it's a matter of your thinking. या एब्सोल्युटली जी। देखिए थिंकिंग तो एक बहुत ही इंसान की, आप देखिए हम थिंकिंग से ही चलते हैं। आम तौर पे जो हमारी रियलिटीज़ हैं वो हमारा परसेप्शन होता है।
ہم اس ریئلٹی کو, اس پرسیپشن کو کس طرح سے اپنے مائنڈ میں پروسیس کرتے ہیں, کسی چیز کے بارے میں کیا سوچتے ہیں, اس کے کیا ہم نتیجے پہ پہنچتے ہیں. تو انسان تو جی ایک تھنکنگ ہی ہے. اگر آپ اپنی تھنکنگ ہے وہ پیراڈائم شفٹ کر لیں تو آپ کو اچھی خاصی چیزیں شاید اتنی اچھی نہیں لگتی, لیکن اگر ہم پیراڈائم کسی دوسری طرح سے شفٹ کر لیں تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو بظاہر میں اس میں کوئی خوش ہونے والی بات نہیں ہوتی, لیکن ہم عام طور پہ خوش ہوتے ہیں. تو بیسیکلی انسانی زندگی میں سب سے زیادہ جو امپورٹنس ہے آبویسلی خوشی کی ہے, اور اس کے بعد وہ ساری چیز ہمارے مائنڈ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. اور مائنڈ اگر انسان کا ہے تو مائنڈ تو سب سے زیادہ جی تھنکنگ ہی ہے. ہم کیا سوچتے ہیں, ہم کیا محسوس کرتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ عین ممکن ہے کہ جس کو تو خزاں سمجھ رہا ہو اوروں کے لیے بہاروں کا موسم ہو. تو یہ اب تو ہر بندے کی جی اپنا اپنا ایک پرسنل پرسپیکٹیو ہوتا ہے. اور ہم نے جب بھی خوش رہنے کی بات کرنی ہے, اپنے آپ کو مینیج کرنے کی بات کرنی ہے, تو ہم نے یہ نہیں کہہ سکتے کہ کیونکہ باقی لوگ اس چیز سے خوش ہوتے ہیں تو مجھے بھی اس چیز سے خوش ہونا چاہیے. یہ سب سے بڑا نا خوشی کے درمیان میں ہرڈل ہے. مطلب وہ ہم میتھمیٹکس کرتے تھے تو وہ اس میں اکثر تھیرمز وغیرہ آتے تھے, یا کوئی اس طرح کا کوئی سالو کرنے کے لیے کبھی کوئی پرابلم آ جاتا تو ہم اینڈ پہ لکھتے تھے ہینس پروفڈ. سو ابھی میں یہاں پر بھی یہ چیز یوز کروں گی, ہینس پروفڈ کہ خوشی کا تعلق ہمارے حالات سے ہے, ہمارے ارد گرد کے واقعات اور سراؤنڈنگ سے ہے. جی بالکل جی, ارد گرد کے سراؤنڈنگ اور واقعات سے تو بہرحال تعلق ہے. اگر آپ دیکھیں کہ ارد گرد کچھ ایسا انوائرمنٹ ہے, یا جیسے کوئی ریلیشن شپ میں مسئلے چل رہے ہیں, کوئی جاب میں مسئلے چل رہے ہیں, یا اس کے علاوہ اور بھی کسی قسم کی کوئی پینفل تھنگز ہیں, کوئی غمگین چیزیں, کوئی غمزدہ ہو رہی ہیں, تو نارمل سی بات ہے کہ انسان تو خوش تو نہیں رہے گا. بہرحال ایکسٹرنل فیکٹر بھی ہوتے ہیں. اچھا دیکھیں, جب ہم ٹرانزیشن والے فیز میں ہوں, تبدیلی آ گئی ہے, بٹ وہ تبدیلی ہمیں ایک سینس آف فلفلمنٹ نہیں دے رہی, خوشی نہیں دے رہی, بے چین ہیں ہم, کیونکہ obviously we take time to get used to certain things نا. so what do you think اس ٹائم کو کیسے گزارنا چاہیے اگر ہم بہت زیادہ انزائٹی کا شکار ہیں, فرسٹریشن کا شکار ہو رہے ہیں اس ٹرانزیشن کے فیز میں, اس تبدیلی کے فیز میں, what we need to do in that particular time؟ اس میں سب سے پہلے تو ہے کہ اپنی جو نیچرل فیلنگز آپ میں آ رہی ہیں نا, اس کو ہم نے ایکسیپٹ کرنا ہے, اس کو ہم سے ان سے لڑنا نہیں ہے, ان سے بھاگنا نہیں ہے. دیکھیں یہ ایک نارمل سی چیز ہے کہ عام طور پہ جب بھی کچھ ہم ایسے ٹرانزیشن کی فیز سے جاتے ہیں تو تھوڑا سا کچھ ایسے ایموشنز ہمارے اندر آتے ہیں. پرابلم کچھ ایسے ایموشنز کا ہمارے اندر آنا نہیں ہوتا, یا پرابلم ہوتی ہے کہ جب ہم ان کو فیل کرنے سے بھاگتے ہیں, ہم اس کو ڈینائی کرتے ہیں, ہم ان چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. اگر کسی کو لائف میں تھوڑی بہت ایسے مسئلے آ گئے ہیں اس ٹرانزیشن فیز میں, ایون کہ لیٹ سپوز اس سے بھی ایک سٹیپ آگے چلے جائیں, کوئی پین کا سامنا کرنا پڑ گیا, تو یہ پین جو ہے اس کو ایکسیپٹ کرنا, اپنی فیلنگ کو آپ کیا محسوس کر رہے ہیں ان کو ایکسیپٹ کرنا, اور تھوڑی دیر کے لیے گو ود دی فلو جانا, یہ ہماری ہیلنگ کے لیے بہت ضروری ہے. عام طور پہ لوگ کیا کرتے ہیں, ٹرانزیشن فیز ہے کسی بھی طرح کا, یا کسی بھی طرح کا لائف میں چینج ہے, وہ اپنے پیٹرنز کو نیگیٹو کر لیتے ہیں. نیگیٹو سے مین کہ میل اڈیپٹیو پیٹرن, کہ اس پہ فٹافٹ اس سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں. تھوڑی سی پین کو وہ پروسیس نہیں کر پاتے اور اپنے مائنڈ میں کچھ ایسے لاجکس دے لیتے ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ ایک رائٹ ٹریک سے, ایک ہیلنگ والے ٹریک سے ہٹ جاتے ہیں اور دوسری طرف چلے جاتے ہیں. تو سب سے پہلے جو کچھ بھی آپ فیل کر رہے ہیں, اپنی فیلنگ کو نیچرل رہنے دیں, اپنے آپ کو محسوس کر لیں, اپنے آپ کو کبھی کبھی پین میں ہونے کی اجازت دیں. یہ پاسبل نہیں ہے کہ آپ ہر وقت خوش رہیں, یہ پاسبل نہیں ہے کہ ہر وقت آپ بس اوور دی مون رہیں اور ساری چیزیں آپ کی لائف میں اچھی ہوں. جب کوئی ایسا فیز آئے اس میں سے اس کو فیل کر لیا کریں. اگر پین ہو رہی ہے تو پین کو فیل کر لیا کریں. بعض اوقات ایسے ہیں عام طور پہ ہم کہتے ہیں جی کہ رونا دھونا جی اچھی چیز نہیں ہے, بالکل ایسی بات نہیں ہے. جب ہمارے اندر کچھ ایموشنز ہیں, وہ کہتے ہیں نا دل ہی ہے کوئی سنگ و خیش تو نہیں, روئیں گے خوب جب رلائے گا کوئی. تو جب اس طرح سے کچھ معاملات ہوں, بی نیچرل, بی ریلیکس اور فیل کر لیں اس کو. آپ دیکھیں کہ یہ ہیومن نیچر ہے, کچھ دیر بعد آپ اس پروسیس سے اچھی طرح سے گزر جائیں گے. کہتے ہیں نا ٹائم ہیلز آلموسٹ ایوری تھنگ بٹ گیو ٹائم سم ٹائم. یہ دس از ایکچولی ویری امپورٹنٹ کہ وقت کو بھی وقت دینے کی ضرورت ہوتی ہے. ایک اور چیز, جب بڑے اسٹریسفل ایونٹس ہو رہے ہوتے ہیں یا ہم مینٹلی بہت زیادہ اپسیٹ ہوتے ہیں, obviously ہر بندہ آج کل ویسے ہی فرسٹریشن بہت زیادہ ہے, سو ایک لمبے عرصے تک اگر ہم بہت زیادہ فرسٹریشن کا شکار رہے ہیں, مینٹلی بہت زیادہ اپسیٹ ہو گئے ہیں,
وی ڈیمانڈ بریک, وی ڈیمانڈ کہ ہمیں ٹائم تھوڑا سا جو ہے وہ دیا جائے, ہمیں ہمارے کام سے ٹائم دیا جائے, ہمیں ملنے ملانے سے تھوڑا سا بریک ہو, اینڈ وی جسٹ وانٹ ٹو ریلیکس آور سیلوز. ہاؤ مچ دس بریک از امپورٹنٹ فار دا اوور آل ویل بینگ آف اینی انڈیویجول. جی یہ تو بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر ساری چیزیں سپوزڈلی ان ہائپوتھیٹیکل سچویشن آپ کی لائف میں ٹھیک چل رہی ہیں اور آپ کو یہ بریک ہی نہیں مل رہا, تو نو میٹر کہ آپ کا سٹیٹس کیا ہے, آپ کتنے سکسیسفل ہیں, آپ کے ریلیشن شپ کتنے ٹھیک ٹھاک چل رہے ہیں, یہ بریک بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. ساری چیزیں ایک طرف اور یہ بریک ایک طرف. اور اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ بریک جو ہے اگر عام طور پہ کوئی شخص اپنے آپ کو نہ دے, ایون کہ اس کو ریئلائز نہ کرے, تو عام طور پہ ہم برن آؤٹ کی سچویشن میں چلے جاتے ہیں. اور وہ صرف ہمارے پروفیشن میں نہیں ہوتی, بلکہ میں تو عام طور پہ جو ہاؤس وائفس کو بھی سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ اپنے آپ کو اپنی روٹین کے میٹر سے ذرا تھوڑی دیر کے لیے بریک دیا کریں. اور کچھ نہیں تو ایک دن میں کوئی 10-15 منٹ آپ کے پاس می ٹائم بھی ہونا چاہیے. اگر یا تو یہ ڈیلی بھی آپ کے پاس 10 منٹ کچھ بھی نہیں نہ ہوتے, ہم مینج کر سکتے ہیں, تو وہ می ٹائم ہوگا تب آپ کی انرجی, آپ کی کریٹیوٹی, آپ کی ڈیسیژن میکنگ بیٹر ہوگی. تو آپ کا کوئی بھی رول ہے, آپ بزنس پرسن ہیں, آپ پروفیشنل مین وومن ہیں, یا آپ ہاؤس وائف ہیں, آپ کچھ بھی ہیں, تو جب آپ اپنے آپ کو بریک دیں گے تب بھی ساری چیزیں ٹھیک چلیں گی. عام طور پہ ہوتا ہے کہ جب ہم بریک نہیں اپنے آپ کو دیتے تو کیا ہوتا ہے جی, مزاج چڑچڑا ہو گیا, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ چڑنے لگ گئے, انرجی کافی لو ہو گئی, کام کرنے کو دل نہیں کیا, سینس آف ہیپینس اور فلفلمنٹ نہیں ہے. جو ہے جب ہم ایسے ماحول سے بریک لینا چاہیں, اس بریک میں ہمیں کیا کرنا چاہیے, اس می ٹائم میں, اس ریلیکسنگ ٹائم میں ہمیں کیا کرنا چاہیے, کس طرح سے اپنا وقت جو ہے وہ گزارنا چاہیے؟ اس میں جی سب آپ کو صرف اور صرف اپنے ساتھ وقت گزارنا چاہیے کہ یہ اب میرا ٹائم ہے. وہ 10 منٹ جو ہے آپ اپنی جتنی بھی رسپانسبلٹیز ہیں کوشش کریں کہ ان کو ذرا شگ آف کر دیں. کوئی بھی رول ہے, ایون آپ پروفیشنل ہیں, آپ کا کوئی مدر کا رول ہے, وائف کا رول ہے, آپ کا ہسبینڈ کا رول ہے, کوئی بھی کسی قسم کا بھی آپ کا رول ہے, تو 10 منٹ کے لیے آپ اب یہ سمجھیں کہ یہ ٹائم میں نے اپنے ساتھ گزارنا ہے, یہ میرا می ٹائم ہے. اچھا آپ اس میں کچھ بھی کر سکتے ہیں, آپ اس میں کوئی واک کر سکتے ہیں, اگر باہر نہیں جا سکتے روم میں واک کر سکتے ہیں, مطلب کہ آپ نے اپنے مائنڈ کو ایک فری فلوٹنگ موڈ میں چھوڑ دینا ہے. اب آپ دیکھیں کہ اس میں جو می ٹائم ہے اس میں آپ کا کوئی رول نہیں ہونا چاہیے, آپ کا صرف اپنے ساتھ ٹائم ہونا چاہیے. اور اس میں سب سے زیادہ ضروری یہ چیز ہے کہ اس می ٹائم میں آپ ذرا اپنے مائنڈ کو ذرا خالی کریں. کوشش کریں کہ جتنی بھی رسپانسبلٹیز ہیں, جو بھی آپ کے مائنڈ میں چیزیں سٹرک ہوئی ہیں, جو بھی آپ کو ایموشنل ٹراماز یا جو بھی آپ کے مائنڈ میں چل رہا ہے, آپ اپنے آپ کو یہ کمانڈ دیں کہ میں دوبارہ اس کو دیکھتی ہوں, دوبارہ اس پرابلم کو سالو کرتی ہوں یا کرتا ہوں. یہ 10 منٹ نا میں نے اپنے آپ کو بالکل بریک دینی ہے. اور جو بریک اصل میں ہوتی ہے نا دینا, جو بھی آپ نے کہا, وہ فزیکل بریک سے زیادہ مینٹل بریک ہوتی ہے. کیونکہ عام طور پہ ہوتا ہے کیا ہے کہ ہم فزیکلی تو بریک دے لیتے ہیں جی, ویکیشن پہ بھی چلے جاتے ہیں, لیکن مائنڈ اگر ہر وقت چلتا جا رہا ہے, ان چیزوں میں انوالو ہے, تو اس بریک کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو عام طور پہ اگر آپ لوگوں نے اپنے آپ کو بریک دینی ہے تو اس میں سمجھے کہ مائنڈ کو بریک دینی ہے, اور یہ ضروری ہے. اچھا, اور میرے خیال میں وہ جب آپ مائنڈ کو بریک دیں, جب آپ اپنے لیے ایک وہ می ٹائم جو ہے وہ اسپیئر کر رہے ہوں, تو اس میں آپ اپنے دماغ کو خاموش کرنا سیکھیں, دماغ کو سائلنٹ موڈ پر لے جائیں. یہ نہیں کہ اگر آپ نے اپنی ورک پلیس سے چھٹی لے لی اور آپ کہیں پر چھٹیاں گزارنے چلیں گے, بٹ مینٹلی آپ نے اپنے آپ کو انہی چیزوں میں انٹینگل رکھا ہوا ہے. آپ اپنی ورک پلیس, اپنی جاب کے بارے میں, اپنے جاب پر ہونے والے انسیڈنٹس کے بارے میں سوچ رہے ہیں. نو یو جسٹ ہیو ٹو اسٹاپ تھنکنگ اباؤٹ آل دوز تھنگس. اور مینٹل بریک از ایکچولی ویری امپورٹنٹ. فزیکل بریک کے ساتھ مینٹل بریک جو ہے, دس از آلسو ویری امپورٹنٹ. پلس زندگی میں بہت سے چینجز آتے ہیں, ان کو ایکسیپٹ کر کے گو ود دا فلو, اینڈ یس موونگ آن جو ہے وہ اس کی بیسٹ اسٹریٹجی ہو سکتی ہے. کیونکہ اگر ایک وقت جو ہے اگر ہم اس کو ایک جگہ روک بھی لیں, وہ بھی آپ کو بہت زیادہ ان پلیزنٹ ایک ٹائم پر آئے گا, فیلنگ دینے لگ جائے گا. سو چینج از آلویز ویری امپورٹنٹ, اور چینج کو ایکسیپٹ کرنا ایک عقل مند انسان کی نشانی ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ علی اجمل ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے. ویو سبھی ایک بریک, ول سی یو آفٹر دس شارٹ بریک.